अहम खबर आपको देंगे। कौमी असम्बली में तरमीमी बिल 2017 मंजूर कर लिया गया है। पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2017 मंजूर कर लिया गया है। कौमी असम्बली में बिल अब से कुछ देर पहले पेश किया गया था और इस वक्त हम आपको ताज़ा तरीन खबर दे रहे हैं कि कौमी असम्बली में आर्मी तरमीमी बिल 2017 मंजूर कर लिया गया है। आज के इस इजलास में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ भी अब से कुछ देर पहले पहुंचे थे और आपको बताएं कि इस तरमीमी बिल की शिकवार मंजूरी ली गई है, जिसके बाद ये बिल मंजूर किया गया है। आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल इत्तेफाक़ राय से मंजूर कर लिया गया है। अब से कुछ देर पहले वज़ीर क़ानून ने पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2017 कौमी असम्बली में पेश किया था और अब हम आपको ताज़ा तरीन खबर दे रहे हैं कि पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2017 कसरत राय से मंजूर कर लिया गया है। आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल इत्तेफाक़ राय से मंजूर किया गया है। आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल वज़ीर क़ानून ज़ाहिद हामिद ने पेश किया था और आज के इस इजलास में वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ भी ऐवान में मौजूद हैं। आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल मंजूर किया गया है। इस बारे में ताज़ा तरीन सूरत हाल जानेंगे अब तक न्यूज़ के नुमाइंदे अब्दुल रज़ाक खट्टी से। जी अब्दुल रज़ाक, क्या तफ़सीलात हैं? जी बिल्कुल, पाकिस्तान आर्मी एक्ट 2017 कसरत राय से कौमी असम्बली ने उसकी मंजूरी दे दी और उसके बाद 28वें आईनी तरमीम पर अब जो है वो पेश करने के हवाले से वोटिंग का अमल जारी है। उसकी हिमायत में हुकूमत की जानिब से और अपोजिशन की जानिब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ और दीगर अरकान अपनी नशस्तों पर खड़े हो गए। उसकी हिमायत के हवाले से और 28वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के हवाले का अमल शुरू कर दिया गया है। अब्दुल रज़ाक खट्टी, ये भी फरमाएगा कि इसकी जो मंजूरी हुई है इस बिल की शिकवार की गई है? आपकी आवाज़ ठीक नहीं आ रही। इस बिल की मंजूरी शिकवार की गई है? हाँ जी, 28वीं आईनी तरमीम की मंजूरी शिकवार ली जाएगी और उसकी डिवीजन होगी। इस सिलसिले में आईनी तरमीम का तरीका ये है क्योंकि वो अब जो बिल था उसकी मंजूरी हो गई, अब ये इसका हिस्सा होगा 28वीं आईनी तरमीम का आर्मी एक्ट, तो इसकी मंजूरी का अमल अब शुरू कर दिया गया है। अब्दुल रज़ाक खट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। अहम खबर आपको दे रहे हैं, आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल अब से कुछ देर पहले वज़ीर क़ानून ज़ाहिद हामिद ने पेश किया था और आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल कसरत राय से मंजूर किया गया है, जिसमें अब शिकवार मंजूरी का अमल होगा। अब्दुल रज़ाक खट्टी, ये फरमाएगा कि कौन कौन सी अहम शिकें इसमें शामिल की गई हैं? पाकिस्तान आर्मी एक्ट में क्योंकि 4 पीपल्स पार्टी की जानिब से जो शिकें थी वो पाकिस्तान आर्मी एक्ट का भी हिस्सा होंगी और वो पाकिस्तान की जो आईनी तरमीम है, जिसे जो अभी 28वीं आईनी तरमीम के तौर पर कौमी असम्बली में पेश की जा रही है, लेकिन जब इसे कानून की शक्ल दी जाएगी तो ये 23वीं आईनी तरमीम कहलाएगी, क्योंकि कौमी असम्बली में इससे पहले 27वीं आईनी तरमीम के बिल पेश किए जा चुके हैं, इसलिए 28वीं आईनी तरमीम शुमार की जा रही है। आज पाकिस्तान आर्मी एक्ट में जमात इस्लामी, JUI, MQM और जमशेद दस्ती की जानिब से मुख्तलिफ तरामीम पेश की गई थी, जिसे हुकूमत और पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ की हिमायत से मुस्तरद कर दिया गया और उसके बाद पाकिस्तान आर्मी एक्ट 2018 की तरमीम जो है वो मंजूरी दे दी गई है। जी अब्दुल रज़ाक खट्टी हमारे साथ मौजूद है। आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल मंजूर किया गया है कसरत राय से, जिसमें शिकवार उसको वहाँ से मंजूर भी करवाया जाएगा। आज के इजलास में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ भी मौजूद हैं। आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल पेश किया गया है और आपको बताएं कि पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2017 मंजूरी के लिए कौमी असम्बली में पेश किया गया था, जिसे मंजूर कर लिया गया है। कौमी असम्बली का इजलास जारी है और आज के इस इजलास में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ भी मौजूद हैं। अपोजिशन की जानिब से भी आज कुछ बिल मंजूरी के लिए पेश किए गए थे, लेकिन उनको मुस्तरद कर दिया गया था। आज के एजेंडे में शामिल था ये बिल और पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल आज के एजेंडे का हिस्सा था जो पेश किया गया और उसके बाद इसे कसरत राय से मंजूर किया गया है। आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल कौमी असम्बली से मंजूर हो गया है। अब्दुल रज़ाक खट्टी, मज़ीद क्या तफ़सीलात बताएंगे कि अब क्या प्रोसेस होगा, क्या अमल होगा इसके बाद? जी बिल्कुल, पाकिस्तान आर्मी एक्ट 2017 में तरमीम के बिल मंजूर होने के बाद अब जो है वो 28वीं तरमीम का बिल मंजूरी के मरहला इस वक्त जारी है, जिसके के मंजूरी के बाद ही 7 जनवरी 2017 से पाकिस्तान में फौजी अदालतों की तोसी का मामला हल हो जाएगा और इसकी मुद्दत जो है वो 2 साल होगी। आज की 28वीं आईनी तरमीम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से 4 तरामीम शामिल की गई हैं, जिसमें मुल्ज़िम को वकील करने का हक दिया जाएगा। जिस मुल्ज़िम को गिरफ्तार किया जाएगा उससे 24 घंटे के अंदर उसके जराइम की तफसीलात दे दी जाएंगी।
قانون شہادت کا اطلاق ہوگا اور اسے اپنی مرضی کا وکیل کرنے کا بھی حق ہوگا۔ وزیر قانون زاہد حامد کا کہنا تھا کہ یہ چاروں ترامیم انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ایک ہونے والے معاہدے کے بعد اس میں شامل کیے ہیں اور یہ اس کا اعلان بھی کیا جا چکا۔ ان کا کہنا تھا آج کے اجلاس کے حوالے سے جماعت اسلامی MQM نے آئینی ترمیم میں اپنی ترامیم جمع کرائی تھی، جس میں JUI کی جانب سے نعیمہ کشور نے ترامیم جمع کرائیں، جماعت اسلامی کی جانب سے شیر اکبر خان نے ترامیم پیش کی، آزاد رکن قومی اسمبلی جمشید دستی نے بھی آئین میں ترامیم پیش کی، جبکہ MQM کی جانب سے ایسے اقبال قادری نے بھی ترامیم پیش کی۔ وزیر قانون نے تمام ترامیم کی مخالفت کی، جس کے بعد اسے مسترد کر دیا گیا۔ JUIF نے مذہبی اور فرقہ وارانہ دہشت گردی کا لفظ نکالنے کی ترمیم پیش کی تھی، جماعت اسلامی نے بھی مذہب اور مسلک کا لفظ نکالنے کی ترمیم پیش کی تھی، جبکہ جمشید دستی نے توہین رسالت، قومی سالمیت اور قومی راز افشا کرنے والوں کے اور دہشت گردوں کی مالی معاونت کے جو کہ جرم ہے اس کے مقدمات فوجی عدالتوں کو بھجوانے کی ترمیم پیش کی تھی، جبکہ MQM نے مذہب کے نام کے استعمال کا جو ٹیکنیکل پوائنٹ تھی کہ مس یوز آف ریلیجن اینڈ سیکس کی ترمیم پیش کی تھی۔ تو تمام ترامیم جو ہیں وہ مسترد کر دی گئیں۔ اس کے بعد اسپیکر نے اس پہ جو ہے وہ رائے لی اور کثرت رائے سے پاکستان آرمی ایکٹ 2017 منظور کر لیا گیا۔ عبدالرزاق کھٹی، یہ بتائیے گا کہ جو 4 ترمیمیں بتائی جا رہی ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے بات چیت کرنے کے بعد ان کو شامل کیا گیا ہے، جو شقیں ہیں اب ان کے اوپر کیا عمل ہوگا؟ جی بالکل، کیونکہ وہ آئین کا حصہ بن جائے گی اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ کیونکہ آج جو ہے وہ 21 مارچ ہے، لیکن جیسے ہی اس کی منظوری دو دنوں کے دوران امید ہے کہ ہو جائے گی، کیونکہ بتایا جا رہا ہے کہ سینٹ سے کل یہ ترمیم پاس ہوگی اور اسی دن عین امکان ہے کہ صدر مملکت اس پر دستخط کر دیں گے، جس کے بعد یہ 7 جنوری 2017 سے لاگو تصور ہوں گی اور اس کے بعد فوجی عدالتوں کا عمل اسی طرح سے شروع کر دیا جائے گا جس طرح سے 6 جنوری 2015 سے شروع ہوگا اور یہ اسی تناظر میں اس کا تسلسل جو ہے وہ گنا جائے گا۔ عبدالرزاق کھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عبدالرزاق کھٹی، یہ بھی بتائے گا کہ آج کے اجلاس کا جو ایجنڈا تھا کیا وہ اب مکمل ہو گیا ہے یا ابھی اجلاس باقی ہے؟ اجلاس کا جو ہے ابھی ایک اور ایجنڈا باقی، جس پر جو ہے ووٹنگ کا مرحلہ شروع ہے اور یہ وہی انتہائی اہم آئینی ترمیم ہے جس کے بعد پاکستان آرمی ایکٹ اس کا حصہ ہوگا 28ویں آئینی ترمیم کا، کیونکہ اس کی قانونی ضرورت یہ تھی کہ پہلے پاکستان آرمی ایکٹ میں ترمیم منظور کی جائے، اس کے بعد جو ہے پاکستان کے آئین میں 28ویں آئینی ترمیم منظور کی جائے، کیونکہ پہلا مرحلہ مکمل ہو چکا ہے اور دوسرے مرحلے میں اب جو ہے وہ اس کی ووٹنگ کا مرحلہ، منظوری کا مرحلہ جاری ہے۔ عبدالرزاق کھٹی تفصیلات ہمیں بتا رہے ہیں، اور بل منظور کیا گیا ہے اور اب آخری مرحلہ ہے ایجنڈے کا وہ جس میں ووٹنگ کی جائے گی اور ووٹنگ کے ذریعے اس کو باقاعدہ طور پر کثرت رائے سے منظور کروانے کا نتیجہ نکالا جائے گا۔ آرمی ایکٹ میں ترمیم کا بل پیش کیا گیا اور اہم اجلاس آج کا یہ قرار دیا گیا تھا کیونکہ قومی اسمبلی پاکستان آرمی ایکٹ میں ترمیم کا بل آج منظور کر لیا گیا ہے۔ ترامیم وزیر قانون زاہد حامد نے پیش کی تھی۔ وزیر اعظم نواز شریف بھی آج ایوان میں موجود ہیں۔ فوجی عدالتوں کی توسیع سے متعلق 28ویں آئینی ترمیم بل پر ووٹنگ بھی ایجنڈے میں شامل ہے اور آج کے اس اجلاس کا یہ آخری ایجنڈا ہے جو اس وقت وہاں پر جاری ہے۔ ووٹنگ کے ذریعے بھی اس کو آج قبول کیا جائے گا، مانا جائے گا پورے ایوان میں، اور اس آئین جیسے ہی یہ بل منظور ہو جائے گا تو اس کے بعد سے فوجی عدالتوں کا معاملہ اور آرمی ایکٹ میں جتنی بھی شقیں شامل کی گئی ہیں وہ قانون کا حصہ بن جائیں گی اور اس پر عمل درآمد بھی ہو سکے گا۔ اہم خبر آپ کو دے رہے ہیں، ایک مرتبہ پھر آپ کو بتائیں گے، آج کا قومی اسمبلی کا اہم اجلاس جاری ہے اور آج کے ایجنڈے کے مطابق تمام تر کارروائی جاری ہے۔ ایجنڈے کا آخری پوائنٹ اس وقت رہتا ہے جس میں ووٹنگ کے ذریعے اس بل کی توثیق کی جائے گی۔ قومی اسمبلی میں پاکستان آرمی ایکٹ میں ترمیم کا بل منظور کر لیا گیا ہے۔ ترامیم وزیر قانون زاہد حامد نے پیش کی۔ وزیر اعظم نواز شریف آج اس ایوان میں موجود ہیں۔ اہم اجلاس آج کا یہ قرار دیا گیا ہے۔ فوجی عدالتوں کی توسیع سے متعلق 28ویں آئینی ترمیم بل پر ووٹنگ بھی ایجنڈے میں شامل ہے اور اس وقت یہی آخری ایجنڈا پوائنٹ ہے جس پر عمل کیا جا رہا ہے۔